मसीह यीशु में आप सबको सलाम। मुझे जो कलमा बयान करना है वो है पहला कलमा। जिनके पास खुदा का कलाम है मेरे साथ हवाला निकाल सकते हैं, अपनी बाइबल में इसको लिख भी सकते हैं, आयत को भी लिख सकते हैं, पहला कलमा भी लिख सकते हैं। तो जिनके पास खुदा का कलाम है वो निकाल सकते हैं। लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 23 बाब 34 आयत। यीशु ने कहा, ऐ बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी मुबारक लबों से और अपनी मुबारक जुबान से इस कलमा को बयान किया। हालांकि वो जान कली की हालत में थे, तब उन्होंने पहला कलमा कहा। उस वक्त ये सलीब पर लटके हुए थे और उनका पूरा बदन जख्मों से भरा हुआ था, कोड़ों से छली हो चुका था, सर पर भी कांटों का ताज की वजह से खून बह रहा था। बहुत से ताने उनको सहने पड़ रहे थे, और वो किसके लिए? हमारे गुनाहों के लिए। 7 कलमों में से इसको पहला दर्जा क्यों दिया गया? और अपने लबों से जो मुबारक हैं और पहला कलमा कहा, उनका इलाही मिशन बयान कर रहा है। यीशु मसीह का जमीन पर आदम और खुदा के दरमियान जो जुदाई थी उसको खत्म करना। वो दरवाजा गुनाह की वजह से बंद हो चुका था। यीशु मसीह के पास एक कुंजी थी, वो थी माफी। अगर वो माफी की कुंजी ना इस्तेमाल करते, वो बंद दरवाजा जो सुलह का है आज तक ना खुलता, नजात का दरवाजा ना खुलता। और यीशु मसीह ने जो उसके साथ डाकू था उससे भी कहा कि तू आज मेरे साथ फिरदौस में होगा। ये माफी की कुंजी इस्तेमाल की, और वो जो डाकू था वो खुदा यीशु मसीह ने उसे अपने साथ अपने बाप के यहाँ बुला दिया। यीशु मसीह की तालीम थी, कोई और रुकावट नहीं होगी। ये एक ऐसी कुंजी है जो बर्बाद घरानों को आबाद कर सकती है, बंद दरवाजों को और बंद दिलों को खोल सकती है। सब इस हकीकी कुंजी को इस्तेमाल कर सकते हैं। झगड़े को सुलह में तब्दील कर सकती है, गम को खुशी में बदल सकती है। माफी की कुंजी जिन घरानों में, जिन खानदानों में, जिन जिंदगियों में, जिन चर्चिस में, और वहां पर खुशहाली नहीं बदल सकती। हमें यीशु मसीह की तालीम पर अमल करना है और एक दूसरे को माफ करना है। और कलाम में लिखा है कि मेरे साथ हवाला निकाल सकते हैं, फिलिपियों 2 बाब उसका 5 बाब और 8 आयत। जिनके पास खुदा का कलाम है वो निकाल सकते हैं। फिलिपियों 2 बाब और उसकी 5 आयत से लेकर 8 आयत तक हम इस हवाला को पढ़ेंगे। वैसा ही मिजाज रखो जैसा कि मसीह यीशु का भी था। उसने हरचे खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और आदम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबा हो गया और इंसानी शक्ल में
ظاہر ہو کر اپنے آپ کو بس کر دیا، یہاں تک فرما بردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت کو گوارا کیا۔ یسوع مسیح کا کیسا مزاج تھا، وہ صلیب پر جان دینے کو ہیں اور وہ معافی کا پیغام دے رہے ہیں۔ انہوں نے ان سب کو معاف کر دیا جنہوں نے ان پر ظلم کیا، کوڑے مارے، تھوکا، کیل ٹھونکے، اور یسوع نے ان کو معاف کر دیا۔ یسوع مسیح کا مزاج دیکھو کیسا ہے۔ یسوع خود کس حالت میں ہے اور وہ باپ سے درخواست کر رہے ہیں، اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کر رہے ہیں۔ ہمارے لیے جو سبق ہے وہ یہ ہے کہ کوئی کتنا ہم پر بھی ظلم کر رہا ہو، ہمیں ان کو بھی معاف کرنا ہے۔ اگر شوہر اور بیوی کی لڑائی ہو، اگر ان میں آپس کی معافی کی گنجائش نہیں، وہاں وہ گھرانہ بربادی کی حالت میں ہوگا۔ ان کے بچے کبھی ترقی نہیں کر سکتے، مستقبل تباہ ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کامیاب ہوں تو پیار اور صلح اور معافی کو اپنے اندر یعنی کہ دل میں اس بات کو جگہ دیں، معاف کرنے کا رویہ اختیار کریں، پھر ترقی ہوگی، خوشحالی ہوگی۔ اور جن کے پاس خدا کا کلام ہے وہ میرے ساتھ حوالہ نکال سکتے ہیں، افسیوں کی کتاب اس کا 4 باب اور اس کی 25 اور 26 آیات۔ افسیوں 4 باب اور اس کی 25 اور 26 آیات۔ پر جھوٹ بولنا چھوڑ کر ہر ایک شخص اپنے پڑوسی سے سچ بولے، کیونکہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے عضو ہیں۔ غصہ تو کرو مگر گناہ نہ کرو، سورج کے ڈوبنے تک تمہاری خفگی نہ رہے اور ابلیس کو موقع نہ دو۔ خفگی تب ختم ہوتی ہے یہ معاف اگر ہم کسی کو معاف کر دیں یا معافی مانگ لیں۔ اگر ہم یہ کام نہیں کرتے، لیکن یسوع مسیح کی جان لینے والوں کو بھی اس نے معاف کر دیا۔ اگر ہم معاف نہیں کر سکتے تو ہماری جو ایمانداری ہے، ہماری جو عبادات ہیں، ہماری جو قربانیاں ہیں، ہماری جو خدمات گاہ ہیں، وہ کیا ہوں گی؟ رائے گاہ جائیں گی۔ جن کے پاس خدا کا کلام ہے وہ میرے ساتھ حوالہ نکال سکتے ہیں، متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 5 باب اس کی 23 اور 24 آیات، 23 اور 24 آیات۔ بس اگر تو قربان گاہ پر اپنی نظر گزارتا ہو اور وہاں تجھے یاد آئے کہ میرے بھائی کو مجھ سے کچھ شکایت ہے، تو وہاں قربان گاہ کے آگے اپنی نظر چھوڑ دے اور جا کر پہلے اپنے بھائی سے میل ملاپ کر تب آ کر اپنی نظر گزرا۔ تو میرے عزیزو، یہاں پر بھائی کے تعلق سے یہ حوالہ پیش کیا گیا ہے کہ جب تو اپنی قربان گاہ پر قربانی چڑھائے گا تو سب سے پہلے کیا کر؟ اپنے بھائی سے صلح کر، تب جو تو قربانی جو گزرا رہا ہے وہ قبول ہوگی۔ تو آج ہم نے یہاں پر یہ سیکھا ہے کہ جو باتیں خدا کے کلام کی ہیں وہ سچی ہیں، اور جو کوئی لوگ ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے ان کے لیے کیا ہے کہ وہ خدا کے لائق نہیں ہے، وہ خدا کو پسند بھی نہیں ہے، بلکہ وہ دوزخ کے ہیں۔ لیکن یسوع مسیح جو ہیں انہوں نے اپنے ان تمام دشمنوں کو معاف کر دیا جنہوں نے اس پر ہاتھ اٹھائے، جنہوں نے ان پر لعن طعن کیا، جنہوں نے ان پر گالیاں دی،
खुदा यीशु मसीह ने उनको क्या किया, माफ कर दिया। तो जब हम दुआए रबानी पढ़ते हैं तो वहाँ पर भी लिखा हुआ है, जिनके पास खुदा का कलाम है वो हवाला निकाल सकते हैं, मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 6 बाब 12 आयत। और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया है, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर। जब हम एक दूसरे को माफ करते हैं तो यकीनन खुदा इस बात से क्या होता है, वो खुश होता है। इधर क़यामत अल मसीह ये खुशी, ये फतहमंदी कब्र और मौत और शैतान पर फतह पाई, और हम भी अपनी इस कमी पर फतह पाएंगे अगर आज तक अगर हमने किसी को माफ नहीं किया। यीशु की तालीम में आपको देता हूँ, यीशु मसीह की तालीम मैं आपको देता हूँ, अपने बहन भाई अपने रिश्तेदारों को माफ करें, वरना आपका ना ये गुड फ्राइडे होगा, ना आपका ईद क़यामत और मसीह होगा, ना आपका ये पहना हुआ और ना ओढ़ना हुआ किसी काम का ना होगा। अगर आपका मिजाज मसीह यीशु जैसा होगा, आपका ये गुड फ्राइडे, ईद क़यामत और मसीह और जो भी आपकी जो इबादत हैं वो सब कबूल और मंजूर होगी। जब आप उसकी आवाज़ को सुनो तो अपने दिलों को सख्त मत करो। खुदावंद इस कलमा के वसीला से आपको बरकत दे। आमीन।